रमज़ान मुबारक की 29 तारीख थी। हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की उम्र मुबारक 5 साल और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की उम्र 4 साल और 2 माह थी। हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा चक्की पीसने से फारिग हुई और नमाज के लिए जाए नमाज बिछाई। अभी आप रज़ी अल्लाह अन्हा नमाज के लिए खड़ी ही हुई थी कि हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अनहमा आकर जाए नमाज पर लेट गए। जनाब सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने नरमी से कहा तो दोनों शहजादे खेलने लगे और मुस्कुराते हुए अर्ज करने लगे, अम्मी जान कल ईद हो जाएगी, ईद के दिन लोग अपने बच्चों को नए कपड़े पहनाएंगे, हमें भी नए कपड़े मंगवा दे। ये सुनकर सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का दिल दहल गया। आपने अपने दोनों नूरे नजर को सीने से लगाकर फरमाया, मेरे चांद जरा मुझे नमाज तो पढ़ लेने दो, कल तुम्हें नए कपड़े मंगवा कर दूंगी। ये सुनकर शहजादे हसन और हुसैन खुशी से हंसने लगे। इतने में हजरत अली करीब ही मौजूद थे। आपने मुस्कुराकर कहा, फातिमा अगर कपड़े का लाएंगे तो उन्हें सेलेंगे कैसे? सैयदा फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने शफकत भरी मुस्कुराहट के साथ फरमाया, फिक्र ना करो मेरे जान। फिर आप रजी अल्लाह अन्हा नमाज के लिए खड़ी हो गईं। नमाज मुकम्मल करने के बाद आपने हाथ दुआ के लिए बुलंद किए और आहिस्ता टूटे हुए दिल के साथ अर्ज करने लगी, ए कायनात के मालिक, तू मेरे बच्चों की ख्वाहिश को खूब जानता है। तेरी कनीज ने अपने नूरे नजर से ये वादा सिर्फ इसलिए किया कि उनका दिल ना टूटे। या अल्लाह फातिमा के हाथों की लाज रख लेना। मेरे मौला, मैंने बच्चों से कपड़ों के आने का वादा कर लिया है, तो अपने करम से मेरे वादे को पूरा फरमा दे। ईद का दिन तुलू हो गया। मदीना मुनव्वरा में ईद उल फित्र मनाई जा रही थी। हर तरफ खुशी और मोहब्बत का समा था। गली कूचों में लोग एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद दे रहे थे और बच्चे नए कपड़ों में खेलते हंसते खुशियां मना रहे थे। इसी दौरान सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के नन्हे शहजादों ने एक बार फिर अपनी अम्मी जान को अपना वादा याद दिला दिया। अम्मी जान, आपने कहा था कि आज हमें नए कपड़े मिलेंगे। खातूने जन्नत तो पहले ही शबे ईद बेदार थीं। पूरी रात इबादत, दुआ और जिक्र में बसर की। फजर की नमाज के बाद आप रज़ी अल्लाह अन्हा दुआ मांग रही थी। इसी वक्त हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा के घर तशरीफ लाए। घर का माहौल खुशियों और मोहब्बत से भर गया। बड़े शहजादे हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम आगे बढ़े और मुस्कुराते हुए अर्ज किया, मुझे सब्ज रंग पसंद है। छोटे शहजादे हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने खुशी से कहा, और मुझे लाल रंग पसंद है। हज़रत फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा शफकत भरी मुस्कुराहट के साथ फरमाने लगी, जब्राईल अपने दर्जी से कहिए कि ये दोनों शहजादों की पसंद के रंग लेकर आए। यूं जन्नत के ये दोनों शहजादे, जो दोनों जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं, अपनी अपनी पसंद हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम को बताते हैं। हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम फौरन तशरीफ ले जाते हैं और थोड़ी ही देर बाद इमाम हसन अलैहिस्सलाम के लिए सब्ज और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए लाल रंग के खूबसूरत कपड़े लेकर वापस आ जाते हैं। हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम ने जन्नत के सब्ज रंग के कपड़े हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम को पेश किए और जन्नत के लाल रंग के कपड़े हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अनायत फरमाए। ये मंजर देखकर हज़रत सैयदा फातिमा अज़-ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की आंखों में खुशी और शुक्र के आंसू आ गए। आप फौरन सजदाए शुक्र में गिर गईं और बारगाहे रब्बुल इज्जत में अर्ज करने लगी, ए अल्लाह, लाख लाख शुक्र है कि तूने फातिमा के उठे हुए हाथों की लाज रख ली। कुछ ही देर गुजरी थी कि सूरज तुलू हो गया। ईद की रोशनी मदीने की फजाओं को जगमगा रही थी और इमाम हसन अलैहिस्सलाम व इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिबास निहायत खूबसूरत और कीमती थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अभी बच्चों को ये जन्नती लिबास पहना ही रही थी कि अचानक दरवाजे पर नूर फैल गया और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को नए जोड़े देखकर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहद खुश हुए। आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराकर पूछा, बेटी ये कपड़े कहाँ से आए हैं? सैयदा फातिमा अज़-ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज किया, बाबा जान, मैंने दोनों शहजादों से नए कपड़ों का वादा कर लिया था और अल्लाह ताला ने अपने करम से मेरा वादा पूरा फरमा दिया।
یہ جوڑے حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کے حکم سے جنت سے لے کر آئے ہیں۔ پھر دونوں شہزادوں نے اپنے اپنے جنتی لباس زیب تن کیے اور عید کی نماز ادا کرنے کے لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ روانہ ہوئے۔ نماز کے بعد جب سب لوگ خوشی کا اظہار کر رہے تھے تو دونوں شہزادے اپنے نانا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر آئے، گلے ملے اور عرض کیا، نانا جان، سب بچے اپنی اپنی سواری پر گھوم رہے ہیں، ہمارے پاس کوئی سواری نہیں ہے۔ یہ سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے محبت بھری مسکراہٹ کے ساتھ فرمایا، حسن اور حسین، آؤ تم میرے کندھوں پر سوار ہو جاؤ، میں تمہاری سواری بنتا ہوں۔ یوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے نواسوں، جنت کے نوجوانوں کے سردار حضرت امام حسن علیہ السلام اور حضرت امام حسین علیہ السلام کو اپنے مبارک کندھوں پر سوار کیا، اور عید کی خوشیاں اس منظر سے اور بھی جگمگا اٹھی۔ مدینہ منورہ کی پاکیزہ گلیوں میں یہ خوبصورت منظر دیکھنے والوں کی آنکھیں روشن ہو گئیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے دونوں نواسوں کو مبارک کندھوں پر سوار کیے چل رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دائیں ہاتھ سے حضرت امام حسن علیہ السلام کو تھام رکھا تھا اور بائیں ہاتھ سے حضرت امام حسین علیہ السلام کو سنبھالا ہوا تھا۔ لوگ حیرت اور محبت سے پکار اٹھے، سبحان اللہ، کیا عظیم سواری ہے۔ اتنے میں ایک صحابی قریب آ کر عرض کرنے لگے، اے پیارے شہزادوں، تمہاری سواری کتنی خوبصورت ہے۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے محبت بھری مسکراہٹ کے ساتھ فرمایا، تم نے سواری تو دیکھ لی، مگر یہ بھی دیکھو کہ سوار کتنے پیارے ہیں۔ یہ جملہ سن کر مدینہ کی فضا عشق رسول اور محبت اہل بیت سے معمور ہو گئی۔ سبحان اللہ، یہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت رحمت ہے کہ جب آپ سجدے میں ہوتے تو امام حسین علیہ السلام آپ کی پشت مبارک پر آ کر کھیلنے لگتے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدے کو طویل فرما دیتے تاکہ شہزادہ حسین علیہ السلام خوب اطمینان سے کھیل سکے۔ ایک موقع پر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آج آپ نے سجدہ بہت لمبا کر دیا، اس کی کیا وجہ تھی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکرا کر فرمایا، میرے اوپر میرا بیٹا سوار تھا اور مجھے یہ اچھا نہ لگا کہ میں جلدی اٹھ جاؤں۔ ام المؤمنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہے کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا حسین علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پشت پر سوار ہوتے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی محبت بھری رحمت سے انہیں گرنے نہ دیتے۔ ایک دن سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کھانا لے کر آئیں۔ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے گھر میں تشریف فرما تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیٹی کی محبت اور خدمت کو سراہا اور فرمایا، بیٹی جاؤ میرے چچا زاد بھائی علی رضی اللہ عنہ اور میرے دونوں بیٹے حسن اور حسین کو بھی بلا لاؤ، ہم سب مل کر کھانا کھائیں گے۔ کچھ دیر بعد حضرت علی کرم اللہ وجہہ، سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا اور دونوں شہزادے امام حسن اور امام حسین رضی اللہ عنہما نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کے حکم سے نازل ہوئے اور عرض کیا، اے حبیب خدا، اللہ یہ چاہتا ہے کہ آپ کے گھر والوں کو ہر قسم کی برائی اور ناپاکی سے دور رکھے اور انہیں کامل پاکیزگی عطا فرمائے۔ ام المؤمنین فرماتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، ایک بڑی چادر کسا لے آؤ۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی کو دائیں طرف، سیدہ فاطمہ کو بائیں طرف، امام حسن کو اپنے ایک طرف اور امام حسین کو اپنے دوسری طرف بٹھایا اور سب پر وہ چادر ڈال دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے چادر کو مضبوطی سے تھام کر اپنا سیدھا ہاتھ آسمان کی طرف اٹھایا اور 3 بار فرمایا، اللہم ہؤلاء اہل بیتی و خاصتی فاذہب عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا، اور اے اللہ، یہ میرے اہل بیت اور میرا خاص خاندان ہے، بس ان سے ہر ناپاکی دور کر دے اور انہیں کامل پاکیزگی عطا فرما۔ جیسا کہ پروردگار نے وعدہ فرمایا ہے کہ وہ ان سے ہر طرح کی برائی کو دور رکھے گا اور انہیں پاکیزہ رکھے گا، میں اس کے ساتھ ہوں گا جو ان کے ساتھ ہوگا، اور میں اس کے خلاف ہوں گا جو ان کے خلاف ہوگا، میں اس کا دوست ہوں جو ان کا دوست ہو، اور دشمن ہوں گا اس کا جو ان سے دشمنی رکھے۔ ناظرین، اگر آپ امام حسن اور امام حسین سے محبت رکھتے ہیں تو اس ویڈیو کو ایک لائک ضرور دیں اور اس پیغام محبت کو اپنے دوستوں اور گھر والوں تک پہنچائیں۔
تاکہ ہر دل میں اہل بیت کی محبت اور روشنی قائم رہے۔